बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 19 दिसंबर 2025 रोज़ जुमातुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब का आउटडोर स्कीइंग और हाइकिंग का मुकाम तरजीना बर्फ़ से ढक गया। सऊदी अरब के पहाड़ी सिलसिले तरजीना और उसके नवाह में बर्फबारी और हल्की बारिश हुई है, जबकि मरकज़ बरबिन, हरमास, अल ईना, हाला अमार और शुक्र के नवाह में भी हल्की बारिश की इतलात हैं, जिससे मौसम मज़ीद सर्द हो गया। वाज़ेह है, न्योम शहर से 50 किलोमीटर के फासले पर खलीज अकबा के करीब पहाड़ी सिलसिले तरजीना सतह समुद्र से 2600 मीटर बुलंद है। यहाँ टेम्परेचर आम दिनों में भी कम रहता है, जबकि मौसम सरमा में मनफी तक पहुँच जाता है। जद्दा बुक फेयर में बच्चों का जोन, तफरीह और तालीम का इम्तजाज। जद्दा रीड्स के नारे के तहत सुपर डोम में जारी जद्दा जो बुक फेयर है 2025 में बच्चों के लिए मखसूस जोन कायम किया गया है। सबक न्यूज़ के मुताबिक चिल्ड्रन कॉर्नर का मकसद नई नस्ल में किताब जो है और इल्म और मार्फत को उजागर करना है। चिल्ड्रन कॉर्नर को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है, जो तालीमी, मालूमाती और सकाफत और तफरीह के हवाले से हैं। इसका मकसद बच्चों की महारतों को फ़रोग देना, उनमें तख्लीकी फ़िक्र को उजागर करना और मुस्बत इक़दार को मुस्तहकम करना है। यहाँ तालीमी गेम्स को भी मुतारिफ़ कराया गया है, जो मुख्तलिफ उम्र के मुताबिक मुरतब किए गए हैं। मक्का में मसार जो बस रूट पर जो है इलेक्ट्रॉनिक शटल बस सर्विस का आगाज़ कर दिया गया। मक्का मुकरमा में मसार रूट पर इलेक्ट्रिकल शटल बस सर्विस का आगाज़ कर दिया गया। ये सऊदी अरब और मशरिक़ वस्ता में अपनी नौइयत का पहला इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिट नेटवर्क है। बयान के मुताबिक इलेक्ट्रिक BRT नेटवर्क उम्मुल कुरा फॉर डेवलपमेंट इलेक्ट्रोमैन जो है उसने लॉन्च किया है। यह खित्ते में पहला सिस्टम है जिसमें इलेक्ट्रिक बसों के साथ BRT टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया, जो मुसाफरों को एक महफूज और पायदार ट्रांसपोर्ट का तजर्बा फराहम करेगी। मसार रोड तकरीबन 4 किलोमीटर तवील है, जो हरमैन हाई स्पीड रेलवे स्टेशन को मस्जिद हरम से जोड़ता है और इसमें 2 मरकजी स्टेशन और 11 स्टॉप्स हैं। तवक्को की जा रही है ये बसें 15.8 मिलियन किलोमीटर से ज़्यादा सफ़र करेंगी और आम बसों के मुकाबले में तकरीबन 31.5 मिलियन किलोग्राम कार्बन डाइऑक्साइड के अखराज को कम करने में मदद करेंगी। इस नेटवर्क को 125 मिलियन से ज़्यादा मुसाफरों की जो ट्रांसपोर्ट है उसके लिए डिज़ाइन किया गया है। जद्दा में पब्लिक बस सर्विस के जो रूट्स हैं वो गूगल मैप से लिंक कर दिए गए। जद्दा ट्रांसपोर्ट कंपनी ने पब्लिक जो बस सर्विस है उसके रूट को गूगल मैप पर जारी कर दिया है। मुसाफरों की जो सहूलत है उसके लिए जो है इसको रूट्स को मैप से लिंक किया गया है। आज न्यूज़ के मुताबिक जद्दा ट्रांसपोर्ट कंपनी के CEO इंजीनियर यूसुफ अल साइग का कहना था कि गूगल मैप पर बसों के रूट को लिंक करने से न सिर्फ मुसाफरों को तमाम रास्तों और स्टेशन के बारे में मालूमात मिलेंगी, बल्कि इसके ज़रिए बसों की आमदोरफ्त का शेड्यूल भी जान सकेंगे। उनका कहना था सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट के मुताबिक तरक्याती अमूर पर तेज़ी से काम जारी है, जिसके तहत शहरियों के मेयार ज़िंदगी को बुलंद करने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी को मुतारिफ़ करवाना है। जद्दा बस रूट के लिए गूगल मैप के ज़रिए बसों के आइकॉन का इंतखाब करके अपने मतलूबा मंजिल की निशानदही की जाती है, जिसके बाद उस रूट पर बस के बारे में तमाम तफसीलात सामने आ जाती हैं। याद रहे कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट सर्विस कंपनी ने जद्दा शहर के शुमाली इलाके के लिए एक नया रूट भी शुरू किया था। जो नया रूट शुमाली हिस्से को किंग अब्दुल्ला स्पोर्ट सिटी, अल जोहरा और दीगर इलाकों से जोड़ता है। ये इकदाम जद्दा में ट्रांसपोर्ट नेटवर्क को वसी करने और मेयार ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिशों का हिस्सा है। बैरून मुल्क सफ़र को मुश्किल बना दिया गया। पाकिस्तान पर एयरपोर्ट्स हैं ऑफ लोडिंग की शिकायत में मज़ीद इजाफा। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने उसके लिए एक कमेटी बना दी। पाकिस्तान में इन दिनों एयरपोर्ट्स पर एक बड़ी मुश्किल सूरत हाल देखने में सामने आ रही है। बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफरों की जो ऑफ रोडिंग है उसकी शिकायत में मज़ीद इजाफा देखने में आ रहा है, जिन्हें मुबैना तौर पर मुल्क के मुख्तलिफ एयरपोर्ट बिलखसूस इस्लामाबाद और लाहौर के एयरपोर्ट से मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पर ऑफ लोड किया गया। इन्फो टीवी को ये मालूम करने की कोशिश की कि आया वाकई ऑफलोड होने वाले मुसाफरों की तादाद में इजाफा हुआ है या इमिग्रेशन और FIA के ये मामूल के काम हैं। यहाँ ये वादे करना ज़रूरी है कि पाकिस्तान से हर साल बड़ी तादाद में शहरी गैर कानूनी तौर पर बैरून मुल्क जाने की कोशिश करते हैं। इस सिलसिले में पाकिस्तान की हुकूमत ने शराइत मज़ीद सख्त कर दी हैं ताकि गैर कानूनी सफ़र के रुझान में जो है उसको कमी लाई जा सके।
اور اس کے علاوہ اسی تناظر میں جعلی ایجنٹس اور ان کی جو خدمات حاصل کرنے والے افراد ہیں ان کے خلاف سخت کریک ڈاؤن کیا گیا، کیونکہ مختلف پاکستانی ملکوں میں جو ہے شکایات سامنے آ رہی تھی، جیسے سعودی عرب میں جو بھیک مانگنے کے لیے اس وقت اتنے زیادہ کیسز ہو چکے ہیں کہ آپ جو ہے اس کے بارے میں آپ کو جو جب فگرز پتہ چلیں تو آپ کو پاکستانی ہونے پر جو ہے وہ شرم آئے گی کہ اتنے زیادہ لوگ ہیں جو عمرہ ویزا پر آ کر یہاں پر جو ہے وہ بھیک مانگ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ UAE میں بھی اسی سلسلے میں پاکستان پر جو ہے ویزا کے لیے کافی زیادہ جو ہے وہ پابندیاں لگائی ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر ملک بھی اسی وجہ سے جو ہے مزید اس میں سختی کرتے جا رہے ہیں، اور ایسے معاملات میں اضافہ حکومت کے لیے تشویش کا باعث بنا، جس کے بعد حکومت نے ایئرپورٹ پر بیرون ملک جانے والے شہریوں کے ڈاکومنٹ چیک کرنے کا عمل مزید سخت کر دیا ہے، اور جو FIA ہے ان کا کہنا ہے کسی بھی شہری کو بلا وجہ آف لوڈ نہیں کیا جا رہا، بلکہ صرف ان لوگوں کو کیا جاتا ہے جن کے ڈاکومنٹ پورے نہیں ہوتے اور جن کے حوالے سے بیرون ملک دھوکہ دہی کرنے یا مشکوک سرگرمیوں میں ملوث ہونے کا خدشہ ہو، یا لوگ جو پہلے سے ڈیپورٹ ہو چکے ہوں، یا جو لوگ جو حروب وغیرہ کے کیسز میں ڈیپورٹ ہوئے ہوں، اور ڈیپورٹ والے کیسز پر بھی ابھی پابندی لگائی جا رہی ہے پاکستان میں، اور ان کے جو پاسپورٹ ہیں اس کو بھی بلاک کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ محکمہ شہری دفاع نے سیلاب کے خطرات سے خبردار کرتے ہوئے لوگوں کو وادیوں اور آبی ذخائر سے دور رہنے کی اپیل کی ہے۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف سول ڈیفنس نے ہر ایک پر زور دیا کہ وہ بارش کے دوران نشیبی علاقوں میں پانی کے جمع ہونے اور وادیوں سے دور رہیں، جان و مال کی حفاظت کے لیے حفاظتی ہدایات پر عمل کریں۔ انہوں نے کہا کہ وادیوں اور نشیبی علاقوں میں اچانک سیلاب اور پانی کی بڑھتی ہوئی صورتحال خطرے کا باعث بن سکتی ہے، اس لیے وادیوں کو عبور کرنے یا ان علاقوں تک جانے سے گریز کیا جائے جہاں پر پانی جمع ہو، چاہے پانی کی سطح کم ہی کیوں نہ ہو۔ سول ڈیفنس نے متعلقہ حکام کی طرف سے جاری کردہ وارننگز پر عمل کرنے اور احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کی اہمیت پر زور دیا، تعاون کا مطالبہ کیا ہے، اور ایمرجنسی کی صورت میں 998 پر کال کر کے کسی بھی ایمرجنسی کی اطلاع دینے کا کہا ہے۔ سعودی عرب معیار زندگی میں نئی بلندیوں کو چھو لیا۔ کوالٹی آف لائف پروگرام سینٹر کی جانب سے امکانات کے شہر سعودی عرب میں معیار زندگی کا ارتقاء کے عنوان سے تفصیلی رپورٹ شائع کی ہے، اور SPA کے مطابق یہ رپورٹ سعودی عرب میں معیار زندگی کے حوالے سے سعودی شہریوں، سعودی عرب میں مقیمین اور زائرین کی آراء پر مشتمل ہے۔ رپورٹ میں سعودی عرب کے ویژن 2030 کے حوالے سے اقتصادی، سماجی اور ثقافتی زندگی میں ہونے والی بہتری اور اضافے پر روشنی ڈالی گئی ہے۔ یہ رپورٹ سعودی عرب کے 5 بڑے شہروں میں کیے جانے والے سروے پر مشتمل ہے، جن میں ریاض، جدہ، خبر، مدینہ منورہ اور ابہا شامل ہیں۔ رپورٹ میں جو ہے اس میں جو تشخیصی فریم ورک ہے وہ بھی متعارف کروایا گیا ہے۔ صنعتی شعبے سے وابستہ غیر ملکی کارکنوں کی فیس کینسل کر دی گئی۔ سعودی کابینہ ولی عہد وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کی صدارت میں منعقد ہونے والے کابینہ نے انڈسٹریل شعبے میں کام کرنے والے غیر ملکی کارکنوں کی فیس منسوخ کرنے کی منظوری دی ہے۔ SPA کے مطابق یہ فیصلہ اقتصادی اور ترقیاتی امور کی کونسل کی سفارش کی بنیاد پر کیا گیا۔ یہ فیصلہ دانش مندانہ قیادت کی جانب سے صنعتی شعبے کو فراہم کی جانے والی سرپرستی کا حصہ ہے، اور ولی عہد وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان کی اس کاوش کی عکاسی بھی کرتا ہے، جس کا مقصد قومی صنعت کو مضبوط بنانا ہے۔ صنعتی شعبے سے وابستہ غیر ملکی کارکنوں کی فیس کا خاتمہ ویژن 2030 کے ٹارگٹ کے حصول کی جانب ایک اہم اسٹریٹجک قدم قرار دیا جا رہا ہے، جس کے ذریعے مضبوط، لچکدار اور مسابقتی صنعتی معیشت کی تشکیل مقصود ہے، کیونکہ صنعتی قومی آمدنی کے ذرائع میں تنوع اور غیر تیل معیشت کے فروغ کا بنیادی ستون جو ہے وہ سمجھی جاتی ہے۔ دوسری طرف صنعتی شعبے میں سعودیزیشن بھی بڑھ کر 31% ہو گئی ہے، یہ کہنا ہے سعودی وزیر کا۔ سعودی وزیر صنعت و معدنی وسائل بندر بن ابراہیم الخلیف نے کہا کہ کابینہ نے غیر ملکی صنعتی کارکنوں پر عائد فیسوں کو منسوخ کرنے کے فیصلے کی منظوری دی ہے، جو قومی معیشت کو متنوع بنانے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ SPA کے مطابق وزیر صنعت سعودی میٹ 2025 نمائش میں حکومتی پریس کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ اس موقع پر وزیر اطلاعات سلمان الدوسری بھی موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں 2 مرتبہ غیر ملکی کارکنوں پر عائد فیس میں معافی کے جو فیصلے کے اچھے اثرات مرتب ہوئے تھے۔ پچھلے 5 سالوں میں سعودی عرب میں صنعتی اداروں کی تعداد 8,822 سے بڑھ کر 12,000 تک پہنچ چکی ہے، جبکہ مقامی صنعتی GDP 322 بلین ریال سے بڑھ کر 501 بلین ریال ہو گئی۔ انہوں نے بتایا صنعتی شعبے میں سعودیزیشن 29% سے بڑھ کر 31% تک ہو گئی۔ صنعتی برآمدات میں غیر معمولی اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جو 187 بلین سے بڑھ کر 217 بلین ریال تک پہنچ گیا ہے۔ انہوں نے سعودی اتھارٹی برائے صنعت مدن کے حوالے سے بتایا کہ صنعتی شہروں کی تعداد 31 سے بڑھ کر 42 ہو گئی ہے، اور انڈسٹریل جو سٹیز ہیں اس میں سرمایہ کاری بھی 100 ارب سے تجاوز کر کے 465 ارب ریال جو ہے وہ ہو چکی ہے۔ سعودی عرب نے نوجوانوں کا عالمی AI مقابلہ جیت لیا، امریکہ دوسرے اور پاکستان چوتھے نمبر پر۔
ममलकत सऊदी अरब ने नौजवानों के आलमी मसनूई ज़हानत मुकाबले वेसी 2025 में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए आलमी सतह पर पहला मुकाम हासिल कर लिया और मजमूई तौर पर 26 एजाज़ात अपने नाम किए। इस मुकाबले में सऊदी अरब ने अमेरिका को पीछे छोड़ दिया जो दूसरे नंबर पर रहा, जबकि इंडोनेशिया ने तीसरी पोजीशन हासिल की। कनाडा और पाकिस्तान मुश्तरका तौर पर चौथे नंबर पर रहे। ये कामयाबी आलमी सतह पर मसनूई ज़हानत के शोबे में सऊदी अरब के बढ़ते हुए किरदार और मुसलसल कामयाबियों का तसलसल है। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपकी कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।